सामिन कराम, जिंदगी बर्फ की मानंद पिघल रही है कि जिस तरह कोई एक शख्स आवाज़ दे रहा है कि लकड़ी के इस फट्टे पर बर्फ़ पड़ी है, कोई है ख़रीदार, जल्द आ जाए क्योंकि मेरी बर्फ़ पिघल रही है। कोई ख़रीदार जल्द आ जाए। मानंद बर्फ़ ज़िंदगी भी पिघल रही है, लेकिन हमें शायद ज़िंदगी के पिघलने का इदराक नहीं है। हम अभी भी ज़िंदगी की रंगीनियों में मगन हैं कि बड़ी ज़िंदगी है, कहीं आखिर में जाके अल्लाह ताला की हुजूर सजदा कर लेंगे, कहीं आखिरी उम्र में अपने आप को इबादत गुजार बना लेंगे। सामान 100 बरस का पल की खबर नहीं, आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं। सामान 100 बरस का पल की खबर नहीं। इंसान गाफिल ना हो अपने उन लोग, वो एक साहब थे ना, वो हर जनाजे में शिरकत करते थे। एक दिन पूछा गया कि यार ये तू हर जनाजे में शिरकत क्यों करता है? हाय, जवाब कितना खूबसूरत था। कहता है, मैं अपने जनाजे कीते सदा देंदा वदा, अपने जनाजे कीते बंदे तैयार करेंदा वदा, जो कल मैं जो मरा तो मेरे जनाजे च भी ढेर सारे लोग आवन, मेरे कीते दुआ करें, मत्ता बख्शा वञा, मत्ता रहमान मेरे ते करम चा करे। इंसान जो करता है, जो बोता है, इंसान वही फसल काटता है। नामुमकिन है कि कांटों को बीज कर, कांटों को ज़मीन के हवाले करके हम ये ख्वाहिश रखें कि ज़मीन जो है गुलाब उगलेगी, या गुलाब के बीज ज़मीन को देकर हम ये बेफिक्र हो जाएं कि ज़मीन अब कांटे देगी। नहीं, फूल फूल देंगे, फूल खुशबू देगा, कांटे चुभेंगे, नोकीले पत्थर चुभेंगे। हमारे रास्ते इंसान के लिए बेहतर होते हैं। बस ज़िंदगी के लिए कोशिश करें कि लोगों के लिए हम हमवार रास्ते बनाते रहें। आइए ज़िंदगी का एक सच्चा वाक़या आपको सुनाता हूँ। कैसे ना कि कुछ बोझ दी रीत च नहीं मिलता, कुछ हार ते जीत च नहीं मिलता। खल्के खुदा नू राजी कर, रब सिर्फ मसीह च नहीं मिलता। इंसानों का भी हाल पूछो कि इंसान किस हाल में जिंदगी बसर कर रहा है। अपने हमसाये का ख्याल रखो कि इसके बच्चों ने रात का खाना खाया कि नहीं। मेरी तमाम रात की इबादत बेकार चली जाएगी अगर मैंने अपने हमसाये के बच्चों का एहसास नहीं किया। मोहम्मद अब्दुल्ला खान अपने इलाके का बड़ा रईस है। सियासत में भी सबसे ज्यादा वोट हासिल करता है और ये चेयरमैन बनता है। किसी की जरूरत नहीं इसका मुकाबला कर सके, क्योंकि हर मैदान सब तू अगा होंदे। इंदा रोब इतना है, इंदा दबदबा इतना है, लोग इंदे सिर ते अपने 7 पिंडा दियां पग रखी हुई है कि 7 पिंडा दा एक कल्हा, 7 गांव 7 देहातों का ये तनहा सरदार है। लेकिन इसकी आंख में बेहयाई है। ये लोगों की, खास तौर पे गरीबों की बेटियों पे बुरी निगाह रखता है।
اس کے اندر جو یہ ہے وہ نہیں ہے، منافقت۔ کسی کو خود ہی جیل کرا دینا اور پھر اسے جا کر چھڑا لانا اور اس پہ احسان کر دینا، کسی کو قرض دینا اور کہنا کہ فلاں سے تمہیں لے کر دے رہا ہوں، اس پہ اتنا سود دینا پڑے گا، یہ سب اس کے اپنے ہی کام ہیں۔ لاوارثوں کی زمین پہ قبضہ کر لینا وہ بھی اسی کا اپنے ہی کام ہے، کہ پتا ہے کہ یہ لاوارث ہے، بے وارث ہے، اس کا کوئی ولی وارث نہیں ہے، لہذا اس کی زمین پہ قبضہ کر لو، کون پوچھنے والا ہے؟ ویسے کہنے کو اپنے 7 دیہاتوں کا سردار ہے، اس کے سر پہ ایک بہت بڑا پگڑ ہے، یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ وڈیرا ہے، یہ بڑا منصف ہے۔ آج محمد تاج، جسے سب تاجو کہتے ہیں، کوئی تاجا کہتا ہے، کوئی تاجو کہتا ہے، اس کی بیٹی اغوا ہو گئی، یہ روتا ہوا خان صاحب کے پاس آیا، خان صاحب میری بیٹی اغوا ہو گئی ہے، پولیس کو اتنے پیسے دینے ہوں گے، میرے پاس پیسے نہیں، زمین بیچ دو۔ زمین بیچ کے پیسے اپنی جیب میں رکھ کے کہا کہ پولیس والوں کو دیے۔ پھر کیا پتا چلا کہ کچھ ڈیہاں دے بعد تاجے دی دھی دی لاش گھر پہنچ گئی۔ کس نے قتل کیا؟ یا تاج محمد کی بیٹی نے خودکشی کی؟ یہ فیصلے وقت پر چھوڑ دیے جاتے ہیں اور وقت یہ بتاتا ہے کہ تاجے کی بیٹی کو اغوا بھی اسی وڈیرے نے کرایا تھا۔ تاجے کی بیٹی کو اپنے ڈیرے پر بھی اسی سردار نے رکھا تھا، اس کی عزت کا جنازہ بھی اسی نے نکالا تھا، اور جب یہ خوف چلا کہ یہ پورے علاقے میں جا کر بتا دے گی تو اس کو گلا گھونٹ کر موت کے سپرد کر دیا گیا۔ یہ کام کس نے کیا تھا؟ یہ کام بھی اسی وڈیرے نے کیا، اسی خان نے کیا تھا، اسی سردار نے کیا تھا، جس پہ 7 دیہاتوں کی پگ ہے۔ عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے۔ اسے موت آ گئی، دل کا دورہ پڑا اور مر گیا۔ کہندے نے نا رب دی لاٹھی بڑی بے آواز۔ اب اس کے جنازے پر لوگ تو بہت تھے، لیکن جب اس کی قبر کھودی جاتی ہے، کہیں سے ناگ نکلتے ہیں، کہیں سے بچھو نکلتے ہیں، کہیں آگ کے شعلے نکلتے ہیں، جہاں جہاں جس مقام سے قبر کھودی جاتی ہے، کیونکہ بغض رکھنے والے کو خالق معاف نہیں کرتا۔ اب کیا کیا جائے؟ جو قبر کھودتے ہیں اسی میں بچھو ہے، ناگ ہے، عجیب و غریب قسم کے جانور نکل آتے ہیں، آگ کے شعلے نکلتے ہیں، جہاں کسی چلاتے ہیں تپش ہے، مزدور پیچھے ہٹ جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، پیچھے پیچھے۔ علماء کرام کو بلایا گیا کہ کیا کیا جائے؟ کہا استغفار پڑھ جائے، اس کی توبہ کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں کی جائیں۔ دعائیں کی گئیں، توبہ کی گئی، استغفار کی گئی، قبر پھر کھودی، پھر وہی آگ ہے، بچھو ہے، شعلے ہیں، کیا کیا جائے؟
आखिरकार ये फैसला हुआ कि किसी भी तरीके से इसे मट्टी के सपुर्द कर दो। बस जल्दी जल्दी मट्टी के सपुर्द किया और सारे वापस आ गए। इधर मट्टी के सपुर्द करना था कि उधर अल्लाह ने ऐसी बारिश बरसाई कि जमीन ने इस लाश को उगल दिया कि मैं इसे अपने सीने में दफन नहीं कर सकती। तो इंसान अपने अंदर को दुरुस्त कर, अगर तेरा अंदर ठीक हुआ ना, हज़रत जलालुद्दीन रूमी फरमाते हैं कि इंसान तेरे बाद तेरी दाढ़ी आई है, तेरी दाढ़ी चिट्टी थी गई, लेकिन तेरे अंदर जड़ा मन है, तेरा जड़ा दिल है पिया, वो हाली काले दा काला है। बस मोहतरम सामीन, आज के इस प्रोग्राम में, आज के इस एपिसोड में आपसे यही गुजारिश करूँगा कि अल्लाह ताला के हुजूर मुआफ़ी मांगते रहें। अल्लाह मुआफ़ फरमा, अल्लाह मुआफ़ फरमा। और कुछ भी नहीं।